अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। ओवरऑल मार्केट के सेंटिमेंट आज एक हेल्दी करेक्शन लेते हुए विटनेस किए गए, यानी कि स्टार्ट इंट्राडे हाई बना और उसके बाद मार्केट के अंदर जो एक प्रॉपरली बूस्ट देखा जा रहा था कल के मोमेंटम को देखते हुए, वो आज मार्केट के अंदर वापस बाउंस बैक होता रहा और एक बैकफुट होते हुए मार्केट ने हेल्दी करेक्शन विटनेस की, जिसका इम्पैक्ट मार्केट के अंदर 300 अबव पॉइंट्स डिक्लाइन देखे गए। लेकिन ऑल इन ऑल हम देख सकते हैं वो स्क्रिप्ट जिनमें ज्यादा तेजी देखी जा रही थी उनमें कुछ करेक्शन या फिर हम कह सकते हैं प्रॉफिट टेकिंग देखी गई, लेकिन आने वाले दिनों में मार्केट फंडामेंटली एज यूजुअल स्ट्रांग नजर आ रही है। इट मींस कि वही मोमेंटम दोबारा बरकरार रहेगा और दोबारा मार्केट वही तेजी दिखाएगी आने वाले दिनों में। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 42,295.75 के लेवल पर, हायर साइड ऑफ मार्केट गई 42,528.49। इट मींस कि 42,500 साइकोलॉजिकल बैरियर भी हमने जो है वो आज इंट्राडे हाई में अचीव कर लिया था। लोअर वॉज 41,912.60, यहाँ पे हमने 42,000 का लेवल लूज किया। फाइनली क्लोजर भी इसी स्पन में देखा गया 41,985.19 का, चेंज रहा 310.56 का डिक्लाइन। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 884.37 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में अच्छा इजाफा अच्छे गेन्स के साथ देखा जा रहा है 135.48 मिलियन शेयर्स का। वैल्यू भी हेल्दी दिखाई दे रही है 27.93 बिलियन रुपीज। और वॉल्यूम लीडर्स में ऑल स्क्रिप्ट बीइंग इन रेड टेरिटरी। कल हम देख रहे थे एक पॉजिटिव नोट पे ग्रीन टेरिटरी परफॉर्मेंस दिखाई दे रही थी, अगेन वही स्क्रिप्ट दिखाई दे रहे हैं। हैस्कॉल इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 1.73 के डिक्लाइन के साथ। 21.42 के क्लोजर, 134.03 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। बहुत ही हेफ्टी वॉल्यूम्स स्पेसिफिकली एक स्क्रिप्ट में जनरेट हुए हैं। PIBTL सेकंड स्कॉर पे 0.23 का डिक्लाइन, 12.99 पे क्लोजर, 66 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। एंड पावर नेक्स्टली 0.48 का डिक्लाइन, 10.37 पे क्लोजर, 58.05 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स। मार्केट की करंट परफॉर्मेंस काफी हद तक डिक्लाइनिंग ट्रेंड या हम कहेंगे ये हेल्दी करेक्शन देखी जा रही है। वो स्क्रिप्ट आगे बढ़ते हुए अगेन दिखाई देंगे, तो अगर किसी के पास, वो तो हम अपने जो है गेस्ट होंगे उनसे काफी हद तक एनालिस्ट से पूछेंगे कि क्या आने वाले दिनों में होने वाला है। लेकिन अगर ये स्क्रिप्ट जिनके पास मौजूद है तो क्या इनको होल्ड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तमाम चीजें आगे के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ द डे में आज हमने सिलेक्ट किया है, दैट इज कॉल्ड SMEs, यानी कि स्मॉल कैप्स इंडस्ट्रीज जो हैं वो कितना ज्यादा वेटेज हमारी मुल्क की इकोनॉमी में लिए हुए हैं। और इसके साथ साथ अगर हम डिस्पाइट ऑफ कोरोना हम बात करें तो क्या इंपॉर्टेंस है SMEs की, क्योंकि ओवरऑल जितना कोरोना में ये हर्ट हुई है शायद ही कोई और सेक्टर इतना ज्यादा हर्ट हुआ हो। लेट्स हैव अ लुक ऑन द रिपोर्ट और उसके बाद वापस आते हैं। माजी करीब में बैनुल-अक़वामी मंडियों में पाकिस्तान की मुआशी सूरत-ए-हाल और इसके निज़ाम में जबरदस्त तब्दीलियां देखने में आई हैं। सालाना शरह नमू में इजाफे के साथ साथ पाकिस्तान का उभरती हुई मईशतों में शुमार किया जाने लगा है। बड़े कारोबारी और सनती शोबों के अलावा किसी भी मुल्क की सनती तरक्की में SME सेक्टर की अहमियत का अंदाजा लगाना ज्यादा मुश्किल नहीं, क्योंकि SMEs का हिस्सा पाकिस्तान की तमाम इंटरप्राइजेज से ज्यादा है। स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री से वाबस्ता बिजनेस मुल्क की मईशत को मजबूत बनाता है, तो दूसरी जानिब ज्यादा से ज्यादा मुलाजमतों के मौके भी मयसर आते हैं। बदकिस्मती से माजी में हुकूमतों की जानिब से इस इंडस्ट्री पर बहुत कम तवज्जो दी गई, लेकिन मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान इस बात पर मुकम्मल यकीन रखती है कि SME सेक्टर किसी भी मईशत की बुनियाद में जुज़्वे लाजिम की हैसियत रखता है। यही वजह है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी हुकूमती हिदायत पर छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के लिए आसान शराइत पर कर्जों की फराहमी मुमकिन बनाने के लिए इक़दामात उठाए हैं, जिनका मकसद SMEs को कर्जों की फराहमी और उन्हें कारोबारी मसाइल से बचाना है। जापान हो, जनूबी कोरिया, चीन, सिंगापुर या फिर कोई दूसरा मुल्क, इन तमाम ममालिक ने SME के शोबे पर तवज्जो देकर ही तरक्की की मनाजिल तय की है और अब पाकिस्तान भी इसी सिमत में गामजन है। इसी मुनासबत से हुकूमत पाकिस्तान की पॉलिसीज का झुकाव इस वक्त SMEs को सहूलियात फराहम करने की जानिब ज्यादा देखने में आ रहा है। मुल्क में ज्यादातर पैदावार, रोजगार और बरामदात SMEs ही कर रहे हैं। छोटे टेक्सटाइल कंपनियां हों, कपड़े से मुताल्लिका मटेरियल या फिर ब्यूटिशियंस, IT सर्विसेज, सर्विस सेंटर्स, हार्डवेयर सेंटर्स, कॉस्मेटिक्स, गारमेंट्स या फिर कोई और दर्जनों ऐसे शोबे हैं जहां छोटे और दरमियानी दर्जे की इन्वेस्टमेंट से वसी तर मफादात हासिल किए जा सकते हैं। पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां 60% से ज्यादा आबादी का ताल्लुक देही इलाके से है,
ये अशद जरूरी है कि देहात से मुताल्लिका SMEs की सलाहियत बढ़ाई जाए ताकि उन्हें मजमूई मुआशी तरक्की में हिस्सेदार बनाया जा सके। जरूरत इस अमर की है कि SMEs का राबिता सनतों और तालीमी इदारों से बढ़ाया जाए ताकि उनकी हकीकी सलाहियतों को बढ़ाकर मुल्क की मुआशी तरक्की में किरदार अदा करने में मदद फराहम की जा सके। रिपोर्ट आपने देखी, बहुत ही एक हम कहेंगे इंटरेस्टिंग सा टॉपिक आज सिलेक्ट हुआ है, तो लेट्स हैव अ लुक। अब हम हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनको वेलकम करते हैं, फिर इस पर मजीद बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद साद अली साहब, आप हेड ऑफ रिसर्च हैं इंटर मार्केट सिक्योरिटी से। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। सबसे पहले ये बताइए कि रिपोर्ट आपने देखी, बहुत ही इंटरेस्टिंग से हम कहेंगे कि रिटेलर्स भी दिखाई दे रहे थे, कुछ छोटी छोटी दुकानें भी दिखाई दे रही थी। SMEs कितनी इंपॉर्टेंट हैं और ये पूरा सेक्टर कोरोना के बाद क्या नजर, क्या अगर हम कहेंगे कि ओवरऑल कोरोना के बाद की बात करें, लेकिन अगर कोरोना के बिटवीन जो हाल था इसका, वो क्या दिख रहा था आपको? देखिए, SME सेक्टर जैसा आपने कहा कि इट्स द बैकबोन ऑफ एनी इकोनॉमी, चाहे वो पाकिस्तान हो या कोई और मुल्क हो, क्योंकि जो इनमें कंपनीज होती हैं आज तो भले छोटी हों, वो कल लार्ज कंपनीज बन सकती हैं, कैन कंट्रीब्यूट मच मोर टू द इकोनॉमी इन फ्यूचर। ठीक है, कोरोना में ये है चूंकि इन सेक्टर में सर्विस सेक्टर से रिलेटेड बहुत सारे इंडस्ट्रीज हैं या कंपनीज हैं, तो इस वजह से वो ज़्यादा अफेक्ट हुए थे, क्योंकि लॉकडाउन के वक्त आप बहुत कम सेक्टर्स या बहुत कम शॉप्स वगैरह खुले हुए थे, तो इस वजह से इनको ज़्यादा अफेक्ट हुआ था ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ लॉकडाउन। बट जैसा आपकी रिपोर्ट ने भी दिखाया कि गवर्नमेंट और स्टेट बैंक दोनों का फोकस इस सेक्टर पे वापस आ रहा है, ठीक है, एंड दे अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस कि अगर इस सेक्टर को इंसेंटिवाइज किया गया तो इकोनॉमी के लिए कितने बेनिफिट्स हो सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट बढ़ सकती है, फ्यूचर डिमांड बढ़ सकता है, कंजम्पशन इंप्रूव हो सकता है, एक्सपोर्ट्स बढ़ सकते हैं हमारे। तो बेसिकली दिस इज द वे फॉरवर्ड। तो गवर्नमेंट का इस वजह से फोकस यहाँ पे बढ़ रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि हमारा लॉकडाउन बहुत लंबे अरसे तक नहीं रहा और अभी कोरोना वायरस के जो केसेस भी हैं वो थोड़े स्लो डाउन हो गए हैं, तो ये सेक्टर तो ये सेक्टर उतना बैडली हिट नहीं हुआ, अभी रिकवर करते हुए नजर आ रहा है। अच्छा साथ रिकवर तो करते हुए दिखाई दे रहा है, लेकिन वो कारखाने क्या हम कहेंगे कि जिनका काम ज्यादातर, अगर हम कहेंगे मैक्रो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, जितना कुछ इंडस्ट्रीज ऐसे होती हैं कि जिनका काम छोटे कारखानों से या छोटे SMEs डिपार्टमेंट से लिया जाता है, तो वो कितना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कोरोना में वो भी बंद है, तो आगे क्या आने वाले दिनों में क्या इम्पैक्ट जाएगा एक्सपोर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से? और देखिए, टेक्सटाइल सेक्टर हमारे इकोनॉमी का सबसे बड़ा सेक्टर है, एम्प्लॉयमेंट के हिसाब से भी, GDP कंट्रीब्यूशन के हिसाब से भी। टेक्सटाइल सेक्टर में हम देख रहे हैं कि रिकवरी ही नज़र आ रही है। जो उनके एक्सपोर्ट ऑर्डर्स लॉकडाउन के महीनों में रुक गए थे या कैंसिल हो गए थे, वो चीज़ अभी रिवर्स हो चुकी है। जो हम अभी जो हमारी जो डिस्कशंस हो रही हैं विद टेक्सटाइल प्रोड्यूसर्स, तो हमें तो ये समझ आ रहा है कि वो चीज़ रिवर्स हो गई है, ऑर्डर फ्लो वापस आ गया है। तो SMEs जो उनको सपोर्ट करते थे उनमें भी रिकवरी होनी चाहिए। अच्छा, एक्सपोर्ट्स के नंबर्स तो काफी इंक्रीज होते हुए नजर आ रहे हैं। लेट्स कम टू द मार्केट। ओवरऑल टेक्सटाइल सेक्टर से ही स्टार्ट करूंगी क्योंकि हम डिस्कस कर रहे हैं उसे। एक्सपोर्ट्स के नंबर्स 80% जनरेट करने वाला जो सेक्टर है वो है टेक्सटाइल सेक्टर। कितना इम्पोर्टेंस अभी मार्केट के अंदर दिखाई दे रही है, और मार्केट के अंदर यानी इक्विटीज के अंदर कितना वेटेज है? देखिए, जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो इक्विटी मार्केट में इतना बड़ा वेट नहीं रखता, वो लेस देन 5% होगा ऑफ द इंडेक्स ऑफ द KSE 100 इंडेक्स, ठीक है, जो बड़े इन्वेस्टर्स या बड़ी जो मार्केट ओवरऑल फॉलो करती है। बट गोइंग फॉरवर्ड टेक्सटाइल सेक्टर की इंपॉर्टेंस बढ़ते हुए नजर आ रही है, बिकॉज इसमें अभी ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स इंप्रूव होते हुए नजर आ रहे हैं, जो पिछले कुछ 5 से 10 साल में इतना एक्सपेक्टेड नहीं था। अच्छा, लेट्स कम टू द सीमेंट सेक्टर। ओवरऑल वेटेज दिखाई देता है, बहुत ज्यादा पोजीशन स्ट्रांग हो रही है, बाइंग अपॉर्चुनिटीज भी सबसे ज्यादा सीमेंट सेक्टर के अंदर देखी जा रही है आफ्टर कंस्ट्रक्शन पैकेज। आज कुछ मार्केट में नेगेटिविटी देखी गई, तो उसमें कुछ कंस्ट्रक्शन के आइटम्स भी थे, कितना इम्पोर्टेंट है? आई थिंक इसमें अभी कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जो हमारा व्यू है कि जो गवर्नमेंट इंसेंटिव्स हैं और जो ग्रोथ एक्सपेक्टेड है डिमांड में फॉर सीमेंट एंड स्टील एंड अदर कंस्ट्रक्शन आइटम्स, वो सारी चीजें इंटैक्ट है। आज की मार्केट परफॉर्मेंस को अगर हम साइड पे रखें, वो चीजें डिरेल नहीं होती। गवर्नमेंट पॉलिसी और गवर्नमेंट फोकस टुवर्ड्स दिस सेक्टर अभी भी रहता है,
اور جو ہمارا آؤٹ لک ہے وہ ویسے ہی ہے کہ یہ سیکٹر امپروو کرتا ہی رہے گا پروفیٹیبلٹی اناؤنس کی گئی ہے کنسٹرکشن کے پوائنٹ آف ویو سے, اس سے بھی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کنسٹرکشن سیکٹر کو زیادہ بوم ملے گا؟ آئی تھنک یہ ایسا ہی رہے گا اوور دا نیکسٹ ایئر اور سو. اس سیکٹر کو انسینٹیوز گورنمنٹ کی طرف سے ملتے رہیں گے کیونکہ دس از آلسو اے میجر امپلائر. تو اور اس سیکٹر میں اگر ایکٹیویٹی بڑھتی ہے تو بہت سارے دوسرے سیکٹر میں بھی امپروومنٹ دیکھی جاتی ہے. تو اس وجہ سے گورنمنٹ از رائٹ ٹو انسینٹیوائز کنسٹرکشن سیکٹر. اوکے, انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے یا پھر ایز این انویسٹر اگر یہ میں کوشچن کروں کہ ابھی جو سیکٹر خاص کر سیمنٹ سیکٹر کے اندر جتنی بائنگ دیکھی جا رہی ہے, آنے والے دنوں میں وہ شیئر جو 100% دکھائی دے رہا ہے تو وہ 200% ہو جائے گا اگر اسے ہولڈ کیا جائے گا؟ نہیں, آئی تھنک اس پوائنٹ پہ آپ نے بالکل صحیح سوال کیا. اس پوائنٹ پہ جو کوالٹی نیمز ہیں ان دا سیمنٹ سیکٹر اس میں بالکل جس میں لکی سیمنٹ ہو جائے یا ڈی جی سیمنٹ, ان سٹاکس پہ زیادہ فوکس کرنا چاہیے. یہ سٹاک زیادہ یہاں سے ریٹرن دے سکتے ہیں بنسبت ان سٹاکس کے جو اب تک سب سے زیادہ ریٹرن دیتے ہوئے ہیں. جی. اینڈ سیکنڈ ٹیئر انکلوڈیڈ اور ناٹ؟ بالکل بالکل, یہ سیکنڈ اینڈ تھرڈ ٹیئر. ابھی میری ریکمینڈیشن یہ ہوگی کہ آپ ٹاپ ٹیئر سٹاکس میں رہیں ود ان سیمنٹ اینڈ ادر کنسٹرکشن اسپیسز. اوکے, نیکسٹلی آٹو سیکٹر سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو دکھائی دے رہی ہے. جی کیسے دیکھیں, آٹو سیکٹر میں آٹو سیکٹر نے بھی کافی پرفارم کیا ہے ریسنٹ ٹائمز میں, بٹ ان کی جو کار سیلز وغیرہ ہیں وہ پیک پیریڈ سے ابھی بھی کافی نیچے ہیں اور ان کی پروفیٹیبلٹی بھی اس نوعیت تک ریکور نہیں ہوئی ہے. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس سیکٹر میں پرائز پرفارمنس تھوڑا جلدی ہو گئی ہے, کیونکہ ہمارا ویو تو یہ ہے کہ وہ سال کے اینڈ میں اس کو پرفارم کرنا چاہیے تھا. اس میں آپ ریکوری ان سیلز, ان پروفیٹیبلٹی, یہ ساری چیزیں آپ سال کے اینڈ میں دیکھیں گے. مارکیٹ نے اس میں تھوڑی آپٹیمزم جلدی دکھا دی ہے, تو اس سیکٹر میں اتنا فیوریبل ویو نہیں رکھوں گا انویسٹمنٹ پرسپیکٹو سے. اوکے, تو شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ پرسپیکٹو بھی نہیں دیکھ سکتے؟ نہیں دیکھ سکتے جی. آٹو سیکٹر میں فارماسیوٹیکل سیکٹر کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کورونا کے بعد تو زیادہ ڈیمانڈ ہو گئی ہے. فارماسیوٹیکل بھی انفارچونیٹلی اس میں بھی کافی زیادہ پرفارمنس ہوئی ہے ریسنٹ ٹائمز میں, اور انلیس اس میں کوئی نیا ٹریگر آئے تو آئی تھنک ابھی اس میں انویسٹمنٹ فریش انویسٹمنٹ بننا تھوڑا جلدی ہوگا. فارماسیوٹیکل سیکٹر میں آر یو سیئنگ دیٹ؟ جی, اگر انٹرنیشنلی کوئی ویکسین پر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور کوئی لوکل کمپنی انوالو ہو جاتی ہے کورونا وائرس کے ویکسین کے لیے, تو آئی تھنک وہ ایک بڑا ٹریگر ہوگا, بٹ وہ ابھی تک ریئلائز نہیں ہوا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ بینکنگ سیکٹر کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ آج کچھ اسکرپٹ ایسے تھے جنہوں نے کافی مارکیٹ کو ڈینٹ بھی کیا ہے, اس کے اوپر بتائیے. دیکھیے, بینکنگ سیکٹر میں جو ٹاپ ٹیئر اسٹاکس ہیں, جو لارج بینکس ہیں, ٹاپ 5 بینکس میں جو آتے ہیں, وہ ان بینکس میں ابھی بھی گنجائش ہے اپ سائڈ کی. تو اس پہ ریکمینڈیشن یہ ہوگی کہ آپ لارج کیپ بینکس میں ہی انویسٹڈ رہیں, جس میں ایچ بی ایل آ جاتا ہے, یو بی ایل آ جاتا ہے. جی. اوکے, اینڈ واٹ اباؤٹ فرٹیلائزر؟ فرٹیلائزر از ناٹ اے فیورڈ سیکٹر. لاسٹ ٹائم بھی ہم نے جی آئی ڈی سی پہ ڈسکس کیا تھا, وہ ایک بڑا نیگیٹو ایونٹ تھا فار فرٹیلائزرز. آئی تھنک وہ ابھی لیسٹ فیورڈ سیکٹرز میں سے ایک ہوگا. اچھا, پرائم منسٹر صاحب نے جب یہ وزٹ کیا اور کل حفیظ شیخ صاحب نے بھی پی ایس ایکس کا دورہ کیا, کافی کچھ انسینٹیوز اور کافی حد تک اچھے پروجیکٹ اناؤنس کیے ہیں. کتنا امپورٹنٹ ہے تمام انڈسٹری کے لیے, بزنس کمیونٹی کے لیے, اور خاص کر جی آئی ڈی سی کا جو ایک پوائنٹ ہے وہ بھی بزنس کمیونٹی کی جانب سے ریز کیا گیا ہے. کیا امپلیمنٹ ہوگا آنے والے دنوں میں؟ کوئی بات چیت ہو رہی ہے اور اس کے اوپر کوئی بات چیت ہوگی؟ دیکھیں, جہاں تک کراچی پیکج ہے, دس از اے ویری پازیٹیو ڈیولپمنٹ. اٹس اے گڈ اسٹیپ فرام دا گورنمنٹ. کانفیڈینس بلڈنگ جو ہے بزنس کمیونٹی میں وہ انٹیکٹ رہتی ہے, ٹھیک ہے, بٹ جس طرح کے پروجیکٹس اس میں انوالوڈ ہیں وہ پروجیکٹس آر لانگ ٹرم. اس کی فائنانسنگ وغیرہ اویلیبل کرنے میں شاید گورنمنٹ کو تھوڑا ٹائم لگ سکتا ہے, پولیٹیکل کنسنسس اچیو کرنے میں تھوڑا ٹائم لگ سکتا ہے, تو اس میں اتنی جلدی ڈیولپمنٹ ایکسپیکٹ کرنا تھوڑا پری میچور ہوگا. اوکے, لیکن ٹائم لائک 5 ایئرس 6 ایئرس وہ والا ٹائم آپ بول رہے ہیں, کیونکہ پہلے بھی کافی ٹائم لینے کے بعد یہ ڈیسیجن اناؤنس ہوا ہے 2013 سے 20 تک آنے کے بعد. دیکھیے, جیسے میں کہہ رہا تھا کہ دس از اے ویری گڈ اسٹیپ فرام دا گورنمنٹ, بٹ آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ یہ 2 سے 3 سالوں میں یہ پروجیکٹس کچھ حد تک آپ کے کمپلیٹ ہو جائیں گے.
اگر گورنمنٹ اسی طرح فوکس رہتی ہے اور پولیٹیکل کنسنسس بھی رہتا ہے. ٹیکنیکل سے بات کرتے ہیں. کافی حد تک مارکیٹ میں کچھ ایک آج والیومز جنریٹ ہوئے اور 41 ویکس بعد جو ہے وہ اتنے اچھے والیومز دیکھے جا رہے ہیں. ویلیو بھی اچھی مارکیٹ کے اندر دیکھی جا رہی ہے. اٹ ٹیلز مارکیٹ کے اندر ایک 42,000 کے لیول پہ سسٹینیبلٹی آ رہی تھی, لیکن بعد میں دوبارہ مارکیٹ جو ہے وہ بیک فٹ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. اور یہ بھی ایک فیئر دیکھا جا رہا ہے کہ اتنے سالوں سے لائک 3 ایئرس کی بات کریں اگر ہم, تو یہی اگر پوری اسکرین دیکھیں آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ مارکیٹ اچھی چل رہی ہوتی ہے, لیکن 42,000 پہ آگے ایک اسٹرانگ ریزسٹنٹ واپس مارکیٹ پیچھے ہو جاتی ہے. ایسا کیوں, اور اگر ہو رہا ہے تو اس بار بھی ایسا ہی ہوگا؟ آئی تھنک اس بار اس طرح نہیں ایکسپیکٹ کرنا چاہیے, کیونکہ جو فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے مارکیٹ نے اتنا ریلی کیا ہے, جس میں لیکوڈیٹی آ جاتے ہیں, لو انٹرسٹ ریٹس آ جاتے ہیں, کووڈ-19 کے کیسز کم ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں, اکانومی کی امپروومنٹ آ جاتی ہے, ان سارے فیکٹرز میں کوئی ڈیریلمنٹ نہیں آئی ہے. تو مارکیٹ یہاں سے اوور 12 months پیریڈ یہاں سے اوپر ہی نظر آتی ہے. تھوڑے سے بریکس آتے ہیں, تھوڑی سی کریکشن بیچ میں آتی ہے, بٹ اس میں کوئی نیگیٹو ٹریگر ایسا نہیں تھا کہ وہ جس سے آپ کہہ سکے کہ نہیں مزید کریکشن ہونی چاہیے. تو یہ ہیلدی کریکشن تھی آج؟ بالکل میرے حساب سے جی ہیلدی کریکشن تھی. اچھا, کرنسی سے بات کرتے ہیں. جی, روپی کتنا زیادہ ابھی اسٹرانگ نظر آ رہا ہے ڈالر کے اگینسٹ, کتنی اپریسیشن دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیے اپریسیشن ماڈریٹ ہی رہے گی, کیونکہ ہماری پیمنٹس, ڈیٹ پیمنٹس, یہ ساری چیزیں ایک پریشر کریٹ رکھیں گی, بٹ ایک سلپ نہیں دیکھتے ہیں. جس طرح کی سلپ ہم نے دیکھے تھے 3 سے 4% ایک کوارٹر میں ڈپریسیشن ہو گئی, اتنی تیزی سے ہم روپی ڈپریشیٹ ہوتے ہوئے نہیں دیکھتے. آئی تھنک یہاں سے امپروومنٹ رہے گی, بٹ موسٹ لائکلی روپی جو ہے اسی لیول پر مینٹین کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اب روپیز کی بات ہو رہی ہے, کرنسی کی بات ہو رہی ہے, تو نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں, کموڈٹی پہ. کموڈٹی اینڈ فوریکس ریزروز کے آج کیا ریٹس دکھائی دے رہے ہیں؟ اوور آل گولڈ کی پر تولہ پرائز 1,19,399 روپیز, گولڈ پر 10 گرام 1,02,475 روپیز. گولڈ پرائز ہم دیکھ رہے ہیں کافی حد تک لوور نوٹ پہ دکھائی دے رہے ہیں. پاکستان کی مارکیٹ میں انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر اراؤنڈ $1,918.90, آئل WTI پر بیرل $37.84, آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $40.86. کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 195 روپیز, سیلنگ واز 197.50, یو کے پاؤنڈ بائنگ رہی 217.50, سیلنگ واز 221.50, اینڈ US ڈالر بائنگ رہی 166.80, سیلنگ واز 167.30. سعودی ریال buying at 44.30, selling was 44.80, UAE dirham buying at 45.50, selling was 46.20, and lastly Kuwait dinar buying रही 515 rupees, selling was 517.50. یہ تھا فوریکس اور کموڈیٹیز کا لیٹسٹ اپڈیٹ. گولڈ پرائس ہمیں دکھائی دے رہی ہے ڈاؤن سائڈ پہ, اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل گولڈ پرائس کی بات کریں تو وہاں بھی کچھ باٹم لائن دکھائی دے رہی ہے. اٹ مینس کہ گولڈ اپنے آل ٹائم ہائی پہ آلریڈی ٹریڈ کر رہا ہے. اگر بائنگ اپرچونیٹیز جن کے پاس انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں گولڈ کے اندر انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, تو گولڈ کے بجائے اکویٹیز میں آنا سیف ہے, کیونکہ انٹرنیشنل اور اوورسیز پاکستانیز کے لیے بھی یہ اب ہم کہیں گے فیسلٹی موجود ہے کہ وہ آئیں اور اکویٹیز میں انویسٹ کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ سعد علی صاحب موجود ہیں, ان سے مزید بات کرتے ہیں. سعد, اوورسیز پاکستانی بھی اب انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں روشن ڈیجیٹل ایپ کے تھرو, کتنا امپورٹنٹ ہے یہ, اور کافی عرصے بعد ہی اس انیشیٹو کو لیا گیا. لائک اگر یہ پہلے ہی لے لیا جاتا تو بہت زیادہ فائدے ہو سکتے تھے پاکستان کو, ڈائریکٹ ہم کہیں گے انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے. دیر آئے لیکن اچھا ہے کہ ابھی آ گئے. کتنا امپورٹنٹ ہے اور آنے والے دنوں میں کتنا فائدہ دے سکتا ہے یہ؟ دیکھیے اوور نیکسٹ 12 months اور اوور اے لانگ ٹرم پیریڈ اگر آپ کے جو فورن پاکستانیز انویسٹمنٹ کرتے ہیں ایکویٹیز میں, تو وہ لیکوڈیٹی والا جو ایلیمنٹ ہے کہ مارکیٹ میں فلوز آتے ہیں فرام انٹرنیشنل مارکیٹس, دیٹ ول کنٹینیو. اور آئی تھنک وہ ایک آپٹمزم کریٹ کرے گا فار دا لوکل مارکیٹ. آئی تھنک دس از اے پازیٹیو ڈیولپمنٹ. اور اگر گورنمنٹ میں اور گورنمنٹ کی پالیسیز میں پاکستانیوں کا کانفیڈنس بڑھتا رہے گا تو باہر سے پیسے اس روٹ کے تھرو آنے چاہیے. جیسا کہ کہا بھی جا رہا تھا پہلے کہ اوورسیز پاکستانی کے بارے میں بھی سوچا جائے گا, تو از دس ٹرو کہ ابھی جو بھی سوچا جا رہا ہے وہ کافی حد تک پورا ہو چکا ہے؟ یعنی اس کے بعد بھی مزید کچھ ایسے انیشیٹوز لیے جائیں گے یا ایسی کچھ پالیسیز بنائی جائیں گی جس سے ان کو اور زیادہ مارکیٹ انٹریکشن ہونی چاہیے؟
आई थिंक रूम फॉर इम्प्रूवमेंट तो काफ़ी ज़्यादा है. काफ़ी Okay. सारे एरियाज़ में इन्वेस्टमेंट को राउट किया जा सकता है, जिसमें फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज़ भी हैं, रियल एस्टेट भी है और एक्विटीज़ भी है. तो गवर्नमेंट अभी मज़ीद और काफ़ी सारे स्टेप्स ले सकती है कि ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस रहे और कंटिन्यूअस एक डेवलपमेंट रहे कि फॉरेन जो ओवरसीज पाकिस्तानीज़ हैं वो पाकिस्तान में और एसेट क्लासेस में इन्वेस्ट करते रहें. अच्छा साथ इंटरेस्ट रेट, आपने फिक्स्ड इनकम डिपॉजिट की बात की, तो इंटरेस्ट रेट कहाँ दिखाई दे रहा है अभी? 7% पे फिक्स डिपॉजिट करना इज नॉट अ गुड साइन. इक्विटीज और रियल एस्टेट में जाना तो ये कुछ बेटरमेंट की तरफ है. देखिए, इंटरेस्ट रेट में हमारा व्यू ये है कि मजीद यहाँ से घटते नहीं हैं. नेक्स्ट मूव नेक्स्ट ईयर पॉसिबल है कि इंटरेस्ट रेट्स बढ़ें, बट अभी इस साल में हमें लगता नहीं है कि यहाँ से या तो मजीद कम होंगे या मजीद बढ़ाए जाएंगे. तो पॉसिबल है टुवर्ड्स द फर्स्ट हाफ ऑफ 2021 स्टेट बैंक माइट थिंक अबाउट इंक्रीजिंग इंटरेस्ट रेट्स. ओके, वन लास्ट क्वेश्चन और वन लाइन आंसर मुझे देगा कि मार्केट के अंदर कौन से सेक्टर्स हैं जिनके अंदर एंट्री ली जा सकती है फॉर शॉर्ट टर्म? देखिए, जो सेक्टर्स में अभी व्यू ये है कि सिलेक्टिव होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे सेक्टर्स में रन अप आ चुका है. Okay. बट सीमेंट, टेक्सटाइल्स, पैकेजिंग एंड Okay. कंज्यूमर्स. 4 हो गए. ओके, थैंक यू सो मच. हमारे साथ मौजूद है काफी डिटेल Thank you for एनालिसिस having me. मार्केट के ऊपर, खासकर एसएमईज के ऊपर. आज हमने टॉपिक ऑफ द डे में भी सिलेक्शन की थी और बात करने की कोशिश की, और कोरोना का इम्पैक्ट जो था वो भी अब काफी हद तक फेड होता हुआ दिखाई दे रहा है. इट मीन्स के ओवरऑल मार्केट के, इक्विटीज के, रियल एस्टेट के और एसएमईज के ओवरऑल जो बिजनेसेस हैं वो काफी हद तक ऑन ट्रैक ऑनलाइन दिखाई देते हैं. दैट्स ऑल. प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं. वाइंड अप करने से पहले हमारा ईमेल एड्रेस नोट कर लें, विच इज bistov@ctv.com.pk. आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा. प्रोग्राम देखने का शुक्रिया. अल्लाह हाफ़िज़.